Hello and assalamu alaikum everyone. I hope you guys are doing great. My name is Nadia और आज हम लोग आप ही के सवालों के बारे में बात करेंगे. I thought कि it's better that I keep on answering those questions as quickly as possible. So इससे पहले लास्ट वीडियो में मैंने मेंशन किया था कि जो थंबनेल है वो मादी ने बनाया था और मादी हमारे थंबनेल का बड़ा मसला होता है. उससे पहले जब बहुत शुरू में मैंने अपना चैनल स्टार्ट किया था तो आई यूज्ड टू जस्ट मेक वीडियोस. उसके बाद थंबनेल क्या होता है ये सारी चीज़ें मुझे नहीं पता थी. बल्कि आपने पहले वाले देखा होगा वो थंबनेल थे ही नहीं, जस्ट एक पिक्चर खींच के तो मैं लगा देती थी शुरू में. और देन विद द पैसेज ऑफ टाइम जब थोड़ा मुझे पता चला फिर मैंने ख़ुद बनाने शुरू किए. फिर मेरा मजाक बनाना शुरू किया कि यार ये क्या बच्चों वाले थंबनेल बना देती हो. तो फिर मैं नाहिल ने हेल्प आउट करनी शुरू की. तो अभी होता है कि अगर मैं कोई वीडियो बना लूँ, अगर मरते खपते कुछ बना लूँ तो उसके बाद मुझे तरले करने पड़ते हैं नाहिल के कि बना दो, मुझे थंबनेल बना दो. तो ऑब्वियसली शी हैज़ हर ओन रूटीन, अपने काम होते हैं उसके. तो फिर दो इट डजंट टेक अ लॉट ऑफ टाइम. लाइक बीच में मादी को हमेशा थोड़ा सा आई थिंक शी हैज़ वेरी क्लोजनेस विद मी. तो उसे लगता है कि आई एम प्रॉब्ली सफरिंग इफ मेरा कोई काम नहीं हो रहा. तो आज मैंने ऐसी बात की, मैं आपसे कि हम लोग आपस में बात कर रहे थे कि किसका क्या पैशन है. तो मैंने अर्शद से पूछा, मैंने कहा आपके ख्याल में मेरा क्या पैशन हो सकता है, मेरा क्या शौक़ है. मुझे तो ये भी नहीं पता याद रहा कि मेरा क्या शौक़ है. तो ही वाज मेंशनिंग कि तुम्हें पौधे पसंद हैं और तुम्हें तुम्हें शायद मार्केट में जाना पसंद है, विंडो शॉपिंग तुम्हें पसंद है. एंड देन फिर मैंने कहा कि मुझे लगता है मुझे बैडमिंटन खेलना बहुत अच्छा लगता है. तो लेकिन कोई मेरे साथ खेलने वाला नहीं है क्योंकि अरशद की टांग का फ्रैक्चर हुआ हुआ है. तो आई डोंट टेक रिस्क विद हिम. और मैं नाहिल को खेलना पसंद नहीं है बैडमिंटन. और मादी को जो है फिर अर्शद कहते चलो उसका इंतज़ार करो जब तक ये बड़ी होती है तो देन यू कैन प्ले बैडमिंटन विद हर. तो नहीं, आप दूसरी बॉल खेलो, फिर उधर जाओ, फिर दूसरी बॉल खेलो, फिर दूसरी बॉल. उसमें मज़ा नहीं आएगा. तो फिर आफ्टर द होल डिस्कशन एंड एवरीथिंग when he was gone और कुछ देर के बाद जब हम अपने दूसरे कामों में मगन थे, she came up to me and she was like, मैं आपके साथ अभी नहीं खेल सकती. मतलब हम लोग अभी नहीं खेल सकते बैडमिंटन कि जितनी मेरी हाइट है और अब क्या आप मेरे साथ ऐसे अब नहीं खेल सकती बैडमिंटन. मैं हूँ मैं हूँ चलो हम ट्राई करेंगे. Then I said कि नहीं. And the same way what I was trying to tell you guys कि thumbnail का मैं उसको कहती हूँ तो she comes up to me, she's like कि मामा उसको कह रही है thumbnail बना दो, बना नहीं रही. मैं बना देती हूँ, मुझे बताओ, मुझे अपनी पिक्चर सेंड करो, मैं बनाती हूँ. और फिर जिस पैशन के साथ, जिस उस एंथुसियाज्म के साथ वो मेरे पास आती है थंबनेल बनवाने के लिए, तो आई कैन नॉट से नो. और दूसरी बात ये है कि उसको अगर आप समझा दें, मुझे तो खैर नहीं इतना पता किसी ऐप वगैरह का बनाने का, तो मैं मनाइल को कहती हूँ कि प्लीज़ उसको थोड़ा सा समझा दो तो उसको पता हो कि उसको आप 1-2 दफ़ा ट्रेन करोगी तो शी बी एबल टू डू दैट. और so that's why the thumbnails that you guys are seeing on my videos are Madi's thumbnails. So थोड़े से स्टाइलिश हो सकते हैं, थोड़े से कलरफुल से हो सकते हैं. So थोड़ी सी नहीं कलरफुल हो सकती, बहुत कलरफुल हो सकते हैं. मादी ट्राइज टू ऐड एवरी स्टिकर अवेलेबल. तो फिर बाद में उसे कह के मिटाना पड़ता है कि भाई ये वाला स्टिकर नहीं चाहिए था, ये भी नहीं है. तो So thank you very much. Someone also commented कि good job मादी. और फिर मैंने वो कमेंट मादी को दिखाया भी and मादी was very happy. इसके अलावा मादी को क्या कहते हैं, इसके अलावा when I get very tired, मेरा ऑफिस का काम वगैरह होता है, get tired and I'm like yeah it's very
tiring or I'm exhausted or something, and she comes up to me and she's like, मुझे समझा दो कैसे करना है काम, I'll do it for you. Then you know, obviously it's like ये बच्चा आपको आपके साथ आपकी हेल्प कराना चाह रहा है, and it's very heartwarming. So खैर, that was the thing. And इसके अलावा what else I wanted to say, thank you very much, your response was very good on the last video, and बहुत सारे लोगों ने अपना personal experience share किया, and I'm so glad जिन लोगों ने भी इस चीज़ को, क्योंकि अगेन मैं वही बात करूँगी कि जो बात आप करते हैं उसको फर्दर रॉजर करने के लिए someone शेयर देयर एक्सपीरियंस कि हाँ मैंने भी ये चीज़ की है ऑब्ज़र्व, तो इस तरह जो बाकी जो दूसरे लोग सुनते हैं, जो आके कमेंट्स पढ़ते हैं, दे गेट टू सी कि हाँ कि शायद जो बात मैंने रिसर्च की थी आपसे, ऐसा थिंक कि अगले लोगों का रिव्यूज़ और उनकी अपनी पर्सनल जो उनका एक्सपीरियंस रहा होता है, उनसे हम सब, क्योंकि हम सभी सीख रहे हैं, हम में कोई भी उस्ताद नहीं है, हम सभी सीख रहे हैं, तो हम सब के लिए बड़ा एक अच्छा एक्सपीरियंस कोई शेयर करता है तो होता है. रिसेंटली I was contacted by a wonderful girl, और she's 28 and she told me कि उनके फादर ने तब होम स्कूलिंग स्टार्ट की थी जब it was like, मैं खुद अपने आप को कहती हूँ कि यार तकरीबन को जब मैंने मनाहिल को 8-10 साल पहले होम स्कूल कराना शुरू किया था, तब there was nobody around me. मुझे इतने ज़्यादा, हाँ इंटरनेट होने के बावजूद भी the only person I could reach out to in Lahore was सादिया, इसके अलावा मुझे कोई नहीं मिला. तो अब तो बहुत ज़्यादा ज़बान ज़द्देआम हो गया है ये काम. और बैक देन जब वो शी सेड कि आई एम 28 एंड वो कनेड स्कूल में पढ़ती थी, जब उसके फादर ने उसको वहाँ से उठा के तो उसको घर में पढ़ाना शुरू किया, और जो बातें उसने मुझे बताई कि यू नो हाउ इंटेलिजेंट एंड हाउ पर्सनालिटी बिल्डिंग पे उसके फादर का फोकस था हमेशा से और अभी भी है. That was very surprising for me. So I really wanted to meet her father. कि बहुत सारे हमारे ही सोसाइटी में बहुत सारे बहुत अच्छे और बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, बहुत वाइज लोग भी मौजूद हैं. तो बस ढूंढने से मिलते हैं लाइक माइंडेड लोग. इसके अलावा बहुत कुछ क्वेश्चंस आए. कुछ लोगों ने ये शेयर किया कि भाई मेरा बच्चा जो है वो मैं तो होम स्कूलिंग करना, ये बहुत दफ़ा आता है मुझे कि भाई मेरा बच्चा स्कूल नहीं छोड़ना चाहता क्योंकि उसके फ्रेंड्स हैं, मेरा बच्चा खुश है स्कूल में. होम स्कूलिंग या अनस्कूलिंग कोई प्रोडक्ट नहीं है जिसको मैं एडवर्टाइज़ कर रही हूँ. होम स्कूलिंग के बारे में मैं हमेशा यही कहती हूँ कि मैं अगर इसके बारे में बात करती हूँ या मैं अपने बच्चों को होम स्कूल करा रही हूँ, उसका ये मतलब नहीं है कि मैं प्रो होम स्कूलिंग हूँ और उसके अगेंस्ट हूँ, स्कूल्स के अगेंस्ट हूँ इंटायरली कि नहीं भैया आप तो भेजें ही ना बच्चों को स्कूल में, बर्बाद हो जाएंगे बच्चे, फलाना हो जाएगा. ये बहुत एक्सट्रीम बात हो जाएगी. आपका बच्चा नहीं जाना चाहता, मतलब आपका बच्चा अगर जाना चाहता है स्कूल में तो जाने दें उसको. व्हाट्स द प्रॉब्लम एंड व्हाट कैन आई डू हियर. ठीक है, मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है. और आई एम नॉट सेइंग कि ये दिस इज़, क्योंकि फिर एक किस्म की आई डोंट वांट कि ये एक किस्म की कल्ट बन जाए, ये किस्म का प्रोपेगेंडा टाइप चीज़ बन जाएगी. यार यू नो यू हैव टू डू दिस थिंग. किसी भी चीज़, कोई भी काम करें उसमें एक्सट्रीम में ना जाएं, मॉडरेट रहें उसके अंदर. आई डू अग्री कि स्कूल के बहुत सारे फ़ायदे भी हैं, लेकिन जहाँ पे हर फैमिली का डिफरेंट हिसाब है, हर किसी को सूट करती है ये चीज़, ये सिचुएशन, किसी को नहीं सूट करती. जिस तरह यहाँ पे किसी ने मेंशन भी किया था कि आपने ये बात की कि हर फैमिली जो है वो अपने बच्चों को होम स्कूल करा सकती है, लेकिन आई थिंक कि कुछ लोग साइकोलॉजिकली फिट नहीं होते. अगेन वी आर नोबडी टू जज समवन कि वो साइकोलॉजिकली फिट हैं कि नहीं हैं, लेकिन ऑब्वियसली बहुत सारे, जिस तरह मैंने खुद आपको बताया कि बहुत सारे लोगों को मैं खुद ऑब्जर्व करती हूँ जो कि मुझे लगता है कि दे आर नॉट फिट टू कीप देयर किड्स एट होम. एंड इस तरह से, क्योंकि होम स्कूलिंग जब आप कराते हैं, अनस्कूलिंग आप कराते हैं, तो फिर बच्चा हैज़ ओनली यू, पेरेंट्स ही होते हैं उसके पास, या अगर एक्सटेंडेड फैमिली है तो बस वही लोग होते हैं टू ऑब्जर्व, टू लुक अप टू आस्क क्वेश्चंस, टू गेट द एक्सपोजर ऑफ.
تو اگر آپ اس کو اسکول نہیں بھیج رہے, لیکن اس کے علاوہ اگر آپ اسکول نہیں بھیج رہے لیکن آپ اس کو ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں لے کے جاتے ہیں, اس کو تھوڑا سا ایسا اس کا رکھتے ہیں, آفن آن ایسے کوئی رکھتے ہیں کہ اس کا ایکسپوجر بھی رہے, اور زیادہ اڈلٹ لوگوں کے ساتھ اس کا ملنا ملانا ہو, اس کی آبزرویشن کچھ اس طرح کی ہو, تو اٹ ڈپینڈس, ہر انسان کا, ہر فیملی کا سرکمسٹانسز ڈفرینٹ ہیں, اور اس حساب سے وہ اس کو لے کے چلتے ہیں. سو آپ کو بہت ساری, کہ جیسے جیسے یہ کامن ہوتی جا رہی ہے بات, بہت ساری آپ کو اس میں ویریشنز ملیں گی. سو obviously we're no one to judge, and I don't want to be the one to judge کہ بھی آپ کرا سکتے ہیں تو آپ نہیں کرا سکتے. It's perfectly it depends entirely on people to people, families to families. لیکن جو بات میں کہنا چاہ رہی تھی وہ یہ تھی کہ اگر آپ ڈٹرمنٹ ہیں, اگر آپ خود سیکھنا چاہتے ہیں اور اپنے بچوں کو ایک اچھا انسان بنانا چاہتے ہیں, اور ان کو ایک پراپر قسم کی ایجوکیشن دینا چاہتے ہیں, ایسی ایجوکیشن جو کہ پریزنٹ جو آج کل چل رہا ہے ٹرینڈز, اور جو آج کل کی جو ریکوائرمنٹس ہیں, کیونکہ جو مجھے نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح سے اسکولز آپ کو لے کے چل رہے ہیں, بچے کو لے کے چل رہے ہیں, کیونکہ ویئر ان دا مارکیٹ, تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ ایسے کرنا پڑتا ہے ود ان لائک ویکس, کیونکہ ٹیکنالوجی بہت ایڈوانس ہوتی جا رہی ہے, فرام ون سافٹ ویئر ٹو اندر, فرام ون وے آف ورک ٹو اندر, وی ہیو ٹو جسٹ جمپ, کیپ آن جمپنگ ٹو اسٹے ریلیونٹ. تو اگر ہم جو لوگ ابھی فی الحال مارکیٹ میں ہیں ان کو اس طرح سے چیزوں کو ہینڈل کرنا پڑ رہا ہے, تو ایک جنریشن جس کو آپ 10 سال 20 سال بعد نکالیں گے, اور وہ اس طرح سے ریجڈلی آپ اس کو فیکٹری انوائرمنٹ کی طرح لے کے آئے ہیں جو کہ ریڈنڈنٹ ہو چکا ہے, جو کہ اس کی اب ضرورت نہیں ہے. تو دس از ویری ڈانٹنگ, دس تھنگ از ویری ویری اسکیری. سو دیٹس دی اونلی کنسرن پرابلی آئی ہیو. اور اس کے علاوہ بھی لیکن میں نے آپ کو کہا کہ پروز اینڈ کونس دونوں سسٹمس کے ہیں. تو اگین اٹ ڈپینڈ انٹائرلی آن پیپل. اچھا, کسی نے یہ پوچھا کہ کیا آپ مجھے سمجھا سکتے ہیں کہ بچوں کے گھر میں رہ کے سلیبس کون سا پڑھائیں, مطلب کسی اسکول کی بکس کے بھی فالو کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں. میں نے پچھلے دنوں آپ کو بتایا تھا کہ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کی بکس مجھے بہت اچھی لگیں, ویری ڈیٹیلڈ, ویری نائس, ویری اسٹریٹجکلی انہوں نے اس کو ڈیزائن کیا ہوا ہے. دیز آر ویری گڈ. میں نے صرف میتھس کی پڑھی ہیں فی الحال اور خریدی ہیں, باقیوں کا مجھے اندازہ نہیں, لیکن I'm pretty sure کہ وہ بھی اچھی ہوں گی. اور بچوں کے پیپرز تو پھر نہیں ہوں گے, تو جی بالکل نہیں ہوں گے, پیپرز نہیں ہوں گے اس وجہ سے کیونکہ ایز این انسکولر آئی بلیو کہ وائی یو وانٹ ٹو جج, وائی یو وانٹ ٹو میجر دی انٹیلیجنس آف یور چائلڈ, کیوں لینے آپ نے ان کے پیپر. ہاں ایک ٹائم آتا ہے جس طرح میٹریکولیشن, او لیولز ہو گیا, ان کے آگے جو ایگزامس ہوں گے, تو بچہ دے لگتا ہے آرام سے, اس کو کوئی ایسی پرابلم نہیں ہوتی. ایسا نہیں ہوتا کہ اگر وہ ون کلاس سے ٹرین نہیں ہوا ہے تو وہ پھر بالکل ہی نکارا ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے. میں نے اپنے اب لائک ریسنٹلی جب مادی کو میں نے پڑھانا تو شروع سے چل رہا ہے, لیکن یہ کہ جو چیزیں میں نے جو چینجز اس کے اندر نوٹ کیے ہیں, میں نے اس کو کبھی بھی رائٹنگ جو ہے وہ 4 لائنس میں لکھنی نہیں سکھائی. اور پھر ہم نے کچھ دن پہلے جب ہم 4 لائنس پہ آئے تو اس کے بعد اس کی رائٹنگ ظاہر ہے اپ اینڈ ڈاؤن, ہر لیٹر اپ اینڈ ڈاؤن تھا, ڈفرنٹ آل اوور دا پلیس تھا. دین پھر میں نے اس کو بتایا کہ دس از ہاؤ وی رائٹ اٹ, جی کو اس طرح ہونا چاہیے. پرابلی ایک دن میں نے اسے یہ بات سمجھائی, اور اب اس کی اپنے آپ جو ہے نا, یہ ایک ایج ہوتی ہے بچے کی ہر پوائنٹ کو سمجھنے کی. تو شی انڈرسٹوڈ اٹ ان ون ڈے. اینڈ ایسا نہیں تھا کہ میں اگر اسے مطلب وہ 4 سال کا بچہ ہے, 3 سال کا بچہ, میں تب سے ہی اس کو 4 لائنس میں لکھنا سکھایا ہوتا تو اب جا کے اس کی رائٹنگ صحیح ہوتی اور اس کو لکھنا آتا. Nothing like that happened. So syllabus, اگر آپ میری پرانی ویڈیوز دیکھیں, I always say that we don't follow any syllabus, no curriculum, nothing, no courses, nothing. We just go with the flow. پرائیویٹ ایگزامس دیں گے obviously, کیونکہ کسی اسکول سے نہیں ہے ایسوسیٹیڈ, تو پھر پرائیویٹ ایگزام دیں گے. اور جہاں تک اسکولنگ کی چوائس اور بچوں, جس طرح آپ لوگوں نے بات کی کہ
میرا بچہ جانا نہیں چاہتا, میرا بچہ اسکول جانا چاہتا ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ اگر میرے بچے ہوم اسکولڈ ہیں یا ان اسکولڈ ہیں تو وہ ہمیشہ ایسے ہی رہیں گے. کسی وقت بھی وی کیپ آن آسکنگ دیم کہ پچھلے دنوں بلکہ ایک ماہ پہلے there was an open house, کوئی کانسرٹ تھا. دس واز ہیپننگ ان سم بگ اسکول ہیئر ان لاہور, اور منال نے کہا کہ شی وانٹس ٹو گو اٹینڈ اٹ. اس کا مقصد یہ تھا بیسکلی, آپ کو پتہ آج کل جو لوگوں کو لرن کرنے کے طریقے چینج ہو گئے ہیں, تو انہوں نے صرف او لیولز اینڈ اے لیولز کے اسٹوڈنٹس کو جو ینگ بچے ہیں صرف ان کو بلایا ہوا تھا تاکہ وہ ہمارے اسکول کو دیکھیں, اس کو ان سے انسپائر ہوں, ہم ان کو وزٹ کرائیں سارا, اور وہ پھر اپنے پیرنٹس کو کہیں کہ بھی ہم نے اسکول میں ایڈمیشن لینا ہے. تو Nal said she wants to go there, and وہاں گئی, and even اگر she was not she didn't want to join, لیکن اگر وہ مجھے وہاں جا کے کہتی کہ ہاں بھی میں نے یہاں ایڈمیشن لینا ہے, تو ڈیفینیٹلی میں نے کبھی, اٹس always up to, I keep on asking my kids کہ do you think this is something because you're not going to school? Do you think you want to try out school? The same way I keep on asking Mahdi as well. So, and this is اگر بچہ آپ کا کسی بھی, میں نے آپ کو ایک بار پہلے بھی کہا تھا کہ آپ کا بچہ کتنے بھی سال کا ہے, اگر آپ اسے اسکول میں لے کے جائیں گے تو اسکول والے اس کو رکھ لیں گے. اسکول والوں کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں.